دا ځواني مې په دریو برخو کې تقسیم کړه. څه مې د کور، څه د یتیم، څه د روزګار شوه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروگرام ابتاوار د یتیم آواز 285 آفردیر شیرینگل دویم قصه را ستاسو قربا حمیدالله ستاسو درا لګلو ډیر خوشاله سره حاضر دی. قدرمنو مینوالو د اخلاص خادمانو، په دنیا کې چې څومره رزق پیدا کیږي دا د 10 ارب مخلوق لپاره کافی دی او د دنیا ټوټل آبادی 100 ارب ده. او قدرمنو بیا هم په کروڑاو خلک د روزګار د لپاره در په در خاوري په سر ګرځي. ولی چې په دنیا کې د وسایلو کمی نشته، خو په دې وسایلو باندې د چن خلکو قبضه ضرور ده. الله رب العزت په ټول انسانیت باندې رحم وکړي. لیستونه تیار دي. اول هغه لیست تاسو سره شیر کوم چې کم لیټ رسیدلې دی. علي درسیر صاحب د اماراتو زنګ یو ورور دی. هغه لیست علي درسیر صاحب د اسرار 20، حمید شاه 20، نوار شاه 5، راحت گل 10، بلال احمد 5، فیضان الله 5، اکرام الله 5، ماجد 5، ولی امان 5. بس هغه لیستونه تاسو سره شیر کوم کم چې 285 ته را رسیدلې دي. اولنې لیست پاکستان، پہلا لیست پاکستان کا. اسحاق سعودی 20,000 रुपए, आदिल जमान नौशेरा 1,000 रुपए, नूरा सियावरगढ़ 2,000 रुपए, आयत खान दुबई 345 रुपए, मोहम्मद शहजादा सऊदी 3,000 रुपए, मोहम्मद हैदर मलेशिया 3,000 रुपए, मुनीब ऑस्ट्रेलिया 15,000 रुपए, शाहिद नवाज लाहौर 2,500 रुपए, अशरफ खानेवाल 1,000 रुपए, हाजी गुल गुजर और दागी दोस्त जदा 4,000 रुपए, नसीम कराची 300 रुपए, रहमान नसरी जलावनान 1,000 रुपए, संगीन शाह सऊदी 1,000 रुपए, फराज बेन कराची 2,000 रुपए, फारूक अनगाफूर 2,000 रुपए, कैसर पंजाब 500 रुपए, यूके राजा राशिद महमूद 8,000 रुपए, पीके नूर इज्जत शाह 600 रुपए, बनारस खान क्लिफ्टन 500 रुपए, डॉक्टर सलमान अहमद कारिया 46,000 रुपए, जहीरुल्लाह फतेहपुर 500 रुपए, इब्राहिम बेल्जियम 10,000 6 रुपए, इमदाद अली सऊदी 2,000 रुपए, सैद बाज कराची 2,000 रुपए, फजल महबूब खाकोट 5,000 रुपए, मलक मुमताज मियावाली 4,500 रुपए, इम्तियाज दुबई 1,000 रुपए, पीके बाज मोहम्मद 200 रुपए, मोहम्मद इकबाल और दागी दोस्त शगरा 2,784 रुपए, यूके खुदेजा ग्रुप 10,000 रुपए, अब्दुल वदूद सऊदी 5,000 रुपए, यूएसए अवेस 6,372 रुपए, उमर सुंदल सऊदी 5,000 रुपए, राजी रहमान दुबई 2,500 रुपए, जिया दमाम 1,000 रुपए, सबा बहन यूके 7,000 रुपए. जमील से दागी लिस्ट कोड 075 10 रियाल, मुत्तहिर खान 50, जानजेब मैदान 20, नियत मोहम्मद 5, अलमान 5, अजहरुद्दीन 50, कयूम 5, मोहम्मद नासिर 5, अली रहमान 94, हुज़ैफा खान वर्दक 10, उस्मान अली 15, अलीमुद्दीन रोगानी 50, अब्ताब 10, वड़गे देरेवाला 135 रियाल. जहर खान सिर्फ दागी लिस्ट मखरज नंबर 5 देरा 75 रियाल. समीउल्लाह सिर्फ दागी लिस्ट अमीर अदम खेल 50 रियाल, शाहिद 30, डॉक्टर फजल सत्तार 50, सद्दाम खान 60, इस्माइल 5, शाकिरुल्लाह 10, अमीन खान 50 रियाल. जहर शाह सिर्फ दागी लिस्ट जहर शाह देरा 50 रियाल. नूरजमीन खान सिर्फ दागी लिस्ट सैद मालिक 12 रियाल, फरमान अली 15, नूर मोहम्मद 20, फजल वदूद 10, रईस खान 3, अजमल खान 5, लास्ट नंबर 77 5, मोहम्मद जान जैन कार्ड 20, वाजिद 20, तौहीद 5, इजहार ट्रेवल एजेंसी 30 रियाल. बाचा रहमान सिर्फ दागी लिस्ट बाचा हुसैन 5 रियाल, फजल रहीम उर्फ पालवान 3, अबू इब्राहिम 5, इकराम 5, रियाज अली 5, बाचा रहमान 5, आबिद 5, उस्मान अली 3, अबू अब्बास 3, फलकनाज 5, मोहम्मद इस्लाम 5, सनाउल्लाह 3 रियाल. हुसैन अहमद सिर्फ दागी लिस्ट हुसैन अहमद 20 रियाल, नामालूम 8, जुबैर खान 5, इसाक 5, शफात 5, यार जमीन 10, शेर मालिक 10, मोहम्मद अजम 1, नामालूम 10, किफ़ायत 15 रियाल. लबन ग्रुप दागी लिस्ट शौकत तालाश 95 रियाल, शेर आलम खान 5, अली अहमद 5, बख्तमन 5, दारुलबेजा 40-40 10, अब्दुलरहमान 41, बाचा रहमान 20, अदालत खान जैन कार्ड 50, फरीद नवाब जैन कार्ड 20, अबू हुजैर 10, मोहम्मद इकबाल 20, इनायत जलाला 10, उम्मे हुसैन अलकहतानी 10, कारी सैद ताहिर 10, बख्त अमीन 30, हाफिज सैद मलूक साहिब 15, कारी सैद ज़ाहिर 15 रियाल. सदाकत सैद दागी लिस्ट जानान बाई 10 रियाल, नूरजमान खान बाई 60, रहमत अली 50, शकील अहमद 5, रहमत सैद 25, जमाल अहमद पाकिस्तान 10, डॉक्टर मनाल पाकिस्तान से 10, इस्माइल 10 रियाल. सदीकुल्लाह सिर्फ दागी लिस्ट सुहेल बकाला 20 रियाल, शहजाद खान 20, मिसबाह 10, अबू हादी 10,
अतीक रहमान 10, सज्जाद खान 10, ग्रांड शहजादा 10, मेहरान रंग वाला 50, इदायतुल्लाह वेरिंग वाला 60 रियाल। जान बादशाह से दागोई लिस्ट। मोहब्बत शाह 25 रियाल, बख्त-मुनीर 5, रोमान 50, सुदेश 25, गौहर 20 रियाल। मोहम्मद फरीद से दागोई लिस्ट। अयूब 10 रियाल, मतवा 20, रियाज अली 20, मुजाहिद 10, शौकत 25, खैस्ता खान 10, उमर अली 10, बिलाल 10, फरीद 10। नेक मोहम्मद से दागोई लिस्ट। रहीमुल्लाह 50 रियाल, हाफिजुल्लाह 10, हिदायत 5 रियाल। दाऊद से दागोई लिस्ट। मोहम्मद शरोरा 10 रियाल, एहरार खमीस मशीद 10, मोहम्मद नवाज अबहा 15, नवीद भाई अबहा 10, बादशाहजादा अबहा 15, जावेद भाई अबहा 10, इलियास अबहा 10, मोहम्मद जैद देरेवाला 50, दाऊद खमीस मशीद 20 रियाल। लाल जमान खान से दागोई लिस्ट। असपान गुलिबा 115 रियाल, गुलजादा और मलगरी 70, उसामा देरेवाला 50, हिदायतुल्लाह 10, सलीम जावेद 10, अमीन 50, सईदुर रहमान एजेंसी 30, अरशद कुकारे 25, इरशाद बलोग्राम 25, बादशाह हुसैन 10, फजल करीम 20, यासीन 15, खुर्शीद 10, वहाब 10, जीशान 5, गौहर 5, नोमान 5, अनवर 5, फयाज खान 10, हकीम 20, लाल जमान खान 10 रियाल। लाल जमान खान से अल्लाह रब इज़्ज़त तासु टूल नाराज़ी शी और कम नमूने चितासु याद करी इंशाअल्लाह पाखिरत बे खोर तो वही तासु टूल तबा दवागानी की। बज़मीन खान से दागोई लिस्ट। बज़मीन बाबी मरहूम और बच्चों के लिए मग़फ़िरत की दुआ 20 रियाल, जहान आलम शांगला 5, लतीफ़ुल्लाह शांगला 10, जीशान शांगला 10, खलील शांगला 5, मोहम्मद सुदेश शांगला 10, बज़मीन शांगला 10 रियाल। ज़मीन से भी इंशाअल्लाह पाखिर की बा आई खोर तो वयू और तस्वी कम दुआ फिल कर दी इंशाअल्लाह बाबी तबा खुसूसी दवागानियों की। मूसा खान बादशाह से दागोई लिस्ट। गुमनाम 20 रियाल, कुइस्तान खान 25, कारी 5, नवाज 5, अली बख्त 5, अबू जलाल 5, अबू खुबैब 10, उमर ज़ैब 15, मोहम्मद सुएब 25, ज़ाहिर अलमज़ाक 10, फरमान 10, बिन मालिक देरा 30, खैस्ता रहमान 7 रियाल। ताजनबी से दागोई लिस्ट। बिलाल वजूद 10 रियाल, अबू अनस वजूद 15, सलमान 5, जकरिया 10, अब्दुल्ला शाइब 25, उस्मान शालम बाबा 10, लास्ट नंबर 026 5 रियाल। मोहम्मद ज़ादा से फजल गनी बकाला वाला दागोई लिस्ट। मोहम्मद ज़ादा 20 रियाल, मोहम्मद ज़ादा 20, फी सबील्लाह 15, फी सबील्लाह 5, मोहम्मद ज़ादा 20, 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 अनवर से 20, खान 3 रियाल। फलकशर से दागोई लिस्ट। हुसैन खान 10 रियाल, अबू अंसार 30, गुलाब मैदान 10, लास्ट नंबर 3986 10, लास्ट नंबर 2915 10, नूरा यूसुफ 35, अब्दुल्ला 10, अलीम टेंकर वाला 10, फलकशेर 20 रियाल। सदीक़ रहमान से दागोई लिस्ट। मोहम्मद इकबाल देरा 92 रियाल, सदीक़ रहमान 10, मोहम्मद खान 10, शीरुल्लाह 10, रफ़ीउल्लाह 5, काशिफ 10, अमजद 5, इमरानुद्दीन 5, साहिब शाह 5, सुलेमान 2, हुसैन अली 5, इकराम खान 2, गुलबाचा 5, इलियास 5 रियाल। मकसूद अहमद से दागोई लिस्ट। धरमाल पाइन देरा 35 रियाल, रेहानपुर देरा 65, मोहम्मद यासीन 10, अलीम गुल 50, अब्दुल समद 10, मोहम्मद जुबैर 5, असमतुल्लाह 3, मकसूद अहमद 2, मोहम्मद सलमान 5, शहरियार खान 5, निसार नाजिम 5, इज़्ज़त खान 5, राहतुल्लाह 5, शाहिदुल्लाह 2, मोहम्मद रशीद 3, अजमीर खान 30, मसूद अहमद 5 रियाल। सवाब शेर से दागोई लिस्ट। लियाकत अफगान 5 रियाल, यासीन अफगान 5, सवाब शेर 15, इस्तिहार खान 10, सज्जाद 10, बहादुर खान 10, फलक शेर 20, अदनान खान 10, मुराद अली 20, एहतशाम 10, रहमानुल्लाह फरीदी 15 रियाल। अब्दुल मजीद से दागोई लिस्ट। हयात अहली 25 रियाल, मुश्ताक खान 55, उम्मे आयशा 10, अबू अब्दुल्ला 10, अब्दुल्ला 10, पेरेंट्स और पिमिली 10, हबीबुल्लाह 10, जाहिद खान 50, वासिफ भाई 10, साकिब 5, मूसा खान जोगाबन 25, मोहम्मद कयूम 25, हमायून 10, अलमज़ेब 20, सुहेल हसन 125, बूपिया मलज 20, रहमत जान 10, फिरोज भाई इंडिया 10, अब्दुल्ला नसीम 10, सलीम मियाँ 25, मिसेस खान 5 रियाल। शाहसऊद से दागोई लिस्ट। स्वाद खान 20 रियाल, इरशाद अस्पण 10, शाह सऊद वालिदैन 20, शाह सऊद कड 10 रियाल। अमानत अली से दागोई लिस्ट। अमानत अली 50 रियाल, अब्दुर्रहमान 25, सैद इरफान 37, फरियाद अली 13, आदिल कुरैशी 12, सज्जाद पीर महल 13, अनवर खान 5, एतजाज खान 5, मोहम्मद रियाज 5, अबरार भट्ट 5, नसीम अकरम 13 रियाल। मोहम्मद जावेद से दागोई लिस्ट। सैद परीन 15 रियाल, कलंदर सैद 5, दौलत खान 10, मोहम्मद जावेद 10, नजीबुल्लाह 3, मोहम्मद सालेह 5, नेजाल अलगनीजी 100, इमरान 5, अश्तर खान 5, एहसानुल्लाह 5, आरिफ गुल 5, इस्लाम गुल 5, मोहम्मद सलीम 5, अजमल खान 5, अफजल खान 5 रियाल। द अमारात लिस्टुना सुबहानुल्लाह रोड सरा चिकम मरगरी दी सरजाना छतरा
25 सुलेमान 100 सैयद उमर 10 महमूदुल हसन 5 हनीफजादा 10 इस्माइल 10 इबादुर रहमान 10 सलीम उमर अली बाला 10 अब्दुल्ला खाकसार 10 हिलाल 20 फजल करीम 25 मोहम्मद गनी 25 मुस्लिम अफरीदी 25 मोहम्मद इकरार और दावी सर मरगरी जफर भाई 80 समीउल्लाह 50 मुनसिफ शाह 10 अलीदर सैद और दावी मरगरी अलीदर सैद 10 दरहम इसरार 20 हामिद शाह 20 राहत गुल 10 नवाज शाह 5 बिलाल अहमद 5 फैजानुल्लाह 5 इकरामुल्लाह 5 माजिद 5 वली अमान 5 नसीर अहमद और दावी सर मरगरी नसीर अहमद 10 साजिद भाई 20 मोहम्मद इस्लाम 20 अजब खान 10 शरीन ज़ादा 10 सालिहीन 5 शरामीन और दावी मरगरी मुमताज़ 10 परमीसी वाला 15 मतीन 10 जफरुल्लाह 20 बादशाह 15 नसीब जान 15 शुएब 5 यासीन 5 मोहम्मद फैसल 5 नियाज मोहम्मद 5 मुहिबुल्लाह 5 अजीजुल्लाह 5 नईमुल्लाह 10 अमानुल्लाह 10 रहमानुल्लाह 15 माजिद 5 शेरजमान 5 समीउल्लाह से और बरकतुल्लाह से और दावी सरचिकम रुनदी उमामा समी 2 अबू सुहेल 30 अबू खलीफा 25 मिजाजी दुकान 10 अरशद 5 यार जमीन जेलाड़ 10 साज मोहम्मद खान 25 बरकतुल्लाह 10 समीउल्लाह 10 हमदान और सना समी 4 शफीउल्लाह सेब और सुल्तान अज़ीर सेब और दागुसरा मरगरी बखनवाज 10 मोहम्मद इस्लाम 10 जलवा 5 बिलाल खान 20 रब नवाज 20 हलीफा जाहिद 10 शाहजहान खान 10 मोहम्मद अराश 5 अली रहमत मियाँ 50 मोहम्मद अली 50 अल्ताफ शाह 10 रब नवाज वालिद मरहूम द तरफना 20 इस्माइल सेब और मोहम्मद रशीद और दागुसरा मरगरी इस्माइल खान 30 कमरुल्लाह 5 हिलाल 5 ज़ियाफत 40 अजब खान 10 मोहम्मद इद्रिस और दागी मरगरी जहानज़ादा 5 आयत मोहम्मद 5 अब्दुर्रहमान 10 ज़हर शाह 5 रहमान शाहजादा सेब अजीज़ुल हकीम सेब और दागी मरगरी अबू बिलाल 5 अबू शमा 5 अली रहीम 10 बिलाल स्वाद 5 नियाजुल्लाह 5 शेर रहमान 30 शफीक रहमान 25 मोहम्मद अयूब 10 कारी अजीज़ुल हकीम 10 रहमान शाहजादा 5 सरजवाब खान 10 मुश्ताक अहमद सेब और दागी मरगरी मोहम्मद अहमद 5 जुबैर आई कार्ड 25 नामालूम 10 रहीम 17 नंबर वाला 10 मुराद 20 मकबूल 5 नूर वली 10 कैसर 10 शरीन ज़ादा 20 काका 5 अजरत हुसैन 10 जरफरीन खान 25 राजुद्दीन और दागी मरगरी दानिश अराज 15 अलीना उराज 15 मोहम्मद अफ़ी 20 समीउल्लाह से दागी मरगरी नईम सफ़ीउल्लाह 25 मोहम्मद शहरुम खान सेब और कारी हजरत उमर खान सेब और दागी सरा मजीद नूर मरगरी शासेद सवाबी 5 नोमान सेड़े सुल्तान खेल 5 गुल बहादुर 5 शीरिन कदी खेल 5 कारी हजरत उमर 5 शाहरुम 5 मरियात लकी खेल 5 इकबाल ज़ादा और दागी मरगरी इकबाल 5 हजरत नूर 5 इमरान 5 बादशाह 10 फ़हीम 10 सीफुल्लाह 5 मलेशिया लिस्टुना मिराज वली सेब नसीब दाद 10 रंगट पीर अहमद शाह 10 हबीब दाद 20 शेर आलम 10 कंफू अबू बकर 20 माजिद 10 बिलाल 10 तौफीक 10 रशीद 30 शबकदर 10 उमरा खान 10 उस्मान खान 100 बख्ती रहमान 50 अफसर खान 50 गफ़र अली 10 शाहजरीन 10 नूर ज़मीन 50 रहमान गनी 100 अली रहमान और मलगरी 67 कामरान 3 अनवर 20 मोहम्मद अयूब 10 रंगट मलक मोहम्मद शेर सेब अजमेर खान सेब दागी लिस्ट फजल हादी और अंडीवालान 10 रंगट बख्ती और अंडीवालान 20 शमशाद छम 20 रंगट मंसूर सेब दागी लिस्ट एजाज 4 रंगट गुलदादा 30 नासिर खान 20 दिलारम खान और मलगरी 31 रंगट शौकत रहमान सेब दागी लिस्ट जमीन कारपेट 50 रंगट अमजद 50 मोहम्मद फयाज 50 हबरिया मलाई 20 हबीब 20 फजल खालिद 10 बगजमीन 20 अमीन खान 15 फजल वहाब 25 शहजाद 15 राशिद अली 10 रंगट अमीर रहमान से दागी लिस्ट अबू हुजैफा 20 रंगट यूसुफ खान से दागी लिस्ट खालिद गुजर 100 रंगट यूसुफ खान 50 अब्दुल्ला 30 जरशाद खान 10 सैद वाहिद 10 परमानी गुल 10 शाह वजीर 10 साजिद बंगश 10 कामरान खान 10 अयाज खान 10 नसीब 10 सैयार खान 10 जहरज़ादा 10 जाकिरुल्लाह 10 ताजबर खान 10 औरंगजेब 15 ऐना खान 10 रंगट सीतामढ़ी से दागी लिस्ट सीतामढ़ी 10 रंगट सलीम त्रिंगानो 10 फजल वाहिद 20 मसीना मिर से 10 रंगट उमर रहमान से दागी लिस्ट नसर शिनो 50 रंगट खालिद खान 10 फरीद खान 10 शाह खालिद 10
عمر رحمان 20, مسعود بادشاہ 10, سہیل احمد 10, ابو فجر 5, عباس 20 رنگٹ. نجیب خان صاحب داغوی لسٹ, نجیب خان 25 رنگٹ. ریاض الحق صاحب داغوی لسٹ, ریاض الحق 200 رنگٹ. شاد کارفیٹ داغوی لسٹ, بشیر گل 20 رنگٹ. اسرار لالا جرتا 100, شاد کارفیٹ 150, رویدار 150, احسان اللہ 150 رنگٹ. شیر زمان صاحب داغوی لسٹ, شیر زمان 30 رنگٹ. غلام 50, وکیل 5, شیر زمان 10, ثناء اللہ 50 رنگٹ. میراج خان صاحب داغوی لسٹ, میراج خان 10 رنگٹ. محمد زبیر صاحب داغوی لسٹ, نامعلوم 50 رنگٹ, نامعلوم 30, ثاقب 6, مستان 5 رنگٹ. عمان مسقط داغوی لسٹ. اجمل خان صاحب اور سہیل صاحب داغوی لسٹ. عبدالعزیز 3 عمانی ریال. اختر منیر 2, عبدالرحمان 5, زکریا 2.5, تاجگیر راجوالا 5, مصطفیٰ 1, شاد محمد 0.5, کشور خان 1, بیلا 2.5, صاحب زادہ 0.5, اجمل خان 0.5, محمد امین 1, محمد ابراہیم صاحب اور نعیم اللہ صاحب داغوی لسٹ. اسنین $15, ابراہیم 10, سلیمان 10, نعیم اللہ 5, عبدالرحمان 5, سمیع اللہ $1. ایاز احمد صاحب داغوی لسٹ. طارق خورشید 25 قطری ریال. ابراہیم 50, حاجی منیر خان 20, ابو سمیع اللہ 10, عزت خان مامو ہنگو 10, رشید اللہ کرک والا 25, سلام 50, عدنان خورشید 25, افنان 10 قطری ریال. اللہ رب العزت پتہ ټول باندې خپل رحم او فضل وکړي. شیرشاہ صاحب داغوی لسٹ. علی شیر 1 کویتی دینار. شیرشاہ 4, عبداللطیف 3, لالا حساوی 3, ظفر اقبال 1 کویتی دینار. قدرمند اوس چې کوم ورونو د فنډ لپاره پیسې را لېږلي هغه لیسټونه ستاسو سره شیر کوم. اولین لیسټ لبن گروپ. حافظ سید ملوک 10 ریال. قاری سید ظاهر 10 ریال. صدیق الله صاحب داغوی لیسټ. مهران رنگ والا ټولو د دعا فیل کړی دی 10 ریال. عبدالمجید صاحب داغوی لیسٹ. ام عائشہ 5 ریال. ابو عبداللہ 5, عبداللہ ایم زیڈ 5, عبداللہ ایم ڈی 5. نصیر احمد صاحب. ساجد بھائی 5, شیرین زادہ 5. اسماعیل صاحب اور محمد رشید صاحب. اسماعیل خان 10. ملک محمد شیر صاحب. اجمیر خان صاحب داغوی لیسٹ. بختی اور انڈیوالان 6 رنگٹ. شمشاد 5 رنگٹ. یوسف خان صاحب 10 رنگٹ. ریاض الحق صاحب داغوی لیسٹ. ریاض الحق 20 رنگٹ. شاد کارپیٹ داغوی لیسٹ. شاد کارپیٹ 50 رنگٹ. رویدار 50, احسان اللہ 50 رنگٹ. زکات فنډ لپاره لیسٹ. ریاض الحق 300 رنگٹ. قدرمندو لیسټونه تاسو واردل. ګلونو ماشومان ماشاءالله ډیر خوشاله دي او د بیا ډیر زیات خوشاله دي او وی چې ماماګانو او ترګانو لډیر خوشاله را لګلی او بالکل الحمدلله څنګه چې نور پروګرامونه تاسو خوشاله ډیر را لګلی دی لبم ډیر خوشاله را لګلی. وسه خو را غواړو چې کومرونو د دعا فیل کړي دي ټوټل به وایو. ګلونه ماشومان به خوشاله شي او تاسو به خوشاله شئ. زموږ سره اوسئ. قدرمند وس سلسله د ټوټل او د دعاګانو اول تاسو سره ټوټل شیر کوم چې تاسو هم خوشاله شئ. ګلونه ماشومان هم تاسو ټوټه ته ګوره څومره خوشاله دي. نو اول تاسو سره ټوټل شیر کوم. الحمدلله د خور لا ټوټل رقم راغلی دی 5,37,522 روپے. قدرمند ټوټل تاسو واردلو او زموږ د بچنګي ایکشن هم تاسو لیدلو. ډېر زیات خوشاله دي. و د دې ټوټل نه لږ شان پیسې د خرچې دپاره د خور له ورکوم. باقي انشاءالله چې څومره پاتې کېږي د علاقې مناسبت سره د دوی د خوښي ښایسته روزګار. قدرمندو و سلسله د دعاګانو ګڼو ورونو چې دی نو د دعا فیل کړی دی په لیسټونو کې دي. داسې نومونه یې رالیږلي دي. زموږ یو قدرمن رور دی د اخلاص خادم دی بخزمین صاحب شانګلې والا. د هغوی بابي پاک رسېدلي ده. انا لله و انا الیه راجعون. الله رب عزت د هغوی ډېر عمر د راحتي کړي او خاندان ته او بچو له دې الله صبر ورکړي. دې بچو ته به ووایو او د خور ته به وایو خصوصي دعاګانې به هغوی ته مو کړي. دې سره سره زموږ چې دی قدرمن لال زمان خان صاحب سره ورونه دي چې هغه فیض خان دی او د هغوی کور والا دي خاندان دی. سید منیر صاحب دی. ارشد کوکاری والا دی. ارشاد بلوگرام. سید الرحمان جنسی والا. گلدادا اسپن ګلی باغ والا. حکیم صاحب او لال زمان خان صاحب په خپله هم بیماري او بچي هم او د دې تکلیف سره سره هغوی د اخلاص سره مرسته هم کوي او د ګلونو ماشومان لا ډېرې خوشحالۍ رالیږي. نو دې خور ته یم چې تاسو ته او نورو ته خصوصي دعاګانې وکړي.
الله نه خیر او دنیا خایسته کا الله نو وانه جنتونه نصیب کا چې موږ سم دومره امداد کو او خاورو تلاش کوي الله دې تسری کې او خدای په غوړې دې دنیا چرته خپه مکالان الله دې لړی رتی را درکو الله دې په سخت ځای کې دار سره پکار کې خدای چرته خپه مکا څوک مړي الله پاک دې وبخي الله دې جنت نصیب کړي خدای پاک دې تاسو لړیرو مار ژوند درکې زمونږ د خیره سره خدای پاک هم جنتونه نصیب کا خدای اخر او دنیا خایسته کا خدای د سرو د سپینو خاوندان کا خدای دې لړی رتی را درکې زمونږ سره چې موږ سره امداد کړی الله دې هغه خوشاله امين بچیا ته به هم ترنته دواګانې کې او ورته هټې ماته دواګانې کا امين ثم امين الله رب العزت زموږ د خور د دې لورکۍ او د دې بچی د دعاګانې ستاسو پاک کې پوری قبول منظور کی قدمندو دې پروګرام لم الحمدلله تاسو ډېر خوشاله رولېږلې او تاسو اورېدلې هم بل پروګرام 286 سوات بریکوټ نجیګرام هغه به سبا الحمدلله اپلوډ کیږي او هم تاسو د ډېرو خوشالو منتظر دي خپل قربا حمید الله لا سره د مراد یوسفزئی او د عمر ایسی ورک اجازه د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته मेरा नाम ईमान है। मेरे वालिद को हार्ट अटैक हुआ था। मैं बड़ी होकर डॉक्टर बनूंगी इंशाल्लाह। मेरा नाम जमाल खान है। मेरे वालिद का एक्सीडेंट हुआ था। मैं बड़ा होकर आर्मी कैप्टन बनूंगा इंशाल्लाह। मेरा नाम तैयबा है। मैं एक यतीम बच्ची हूँ। मैं बड़ी होकर टीचर बनूंगी इंशाल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद आराम है। मैं यतीम बच्चा हूँ। मैं बड़ा होकर पायलट बनूंगा। इन यतीम बच्चों का ख्वाब कैसे पूरा होगा? इसके लिए हम बनाने जा रहे हैं इखलास मॉडर्न एजुकेशन एकेडमी। आप अपने खैरात, अतियात और सदक़ात इखलास मॉडर्न एजुकेशन एकेडमी को देने के लिए दिए गए नंबर्स पर रब्ता करें।